आपने लतीफ़ा सुना होगा ना कि डूबने के बाद, निकालने के बाद वो शख्स इधर उधर देख रहा है और उससे पूछा कि भाई तुमने तो इतना बड़ा काम किया है और एक मरते हुए शख्स को तुमने, डूबते हुए शख्स को निकाल दिया, तो अब तुम किसको देख रहे हो? तो वो कहते हैं मैं देख रहा हूँ कि मुझे इसमें धक्का किसने दिया था। तो मैं भी यही कहूँगी कि मुझे भी धक्का दिया, लेकिन मेरे साथ ये हुआ कि मुझे धक्का दिया मेरे साथियों ने, अफसाना निगारों ने, उनकी उन बातों ने। किरण यहाँ पे बैठी हुई है, किरण हमेशा कहती थी अफसाने के लिए कुछ कीजिए, अफसाने के लिए कुछ कीजिए। रहमान निशात अक्सर कहते थे कि मेरी इतनी ज़िंदगी गुजर गई, अफसाने के लिए कुछ नहीं हुआ। अम्मार यासिर यहाँ बैठे हुए हैं, वो कहते थे कि मेरे दोस्तों ने मुझे धक्का दिया। मैंने कहा अगर आप सब लोग साथ हैं तो कोई बात ही नहीं है, हम सोचते हैं क्या करें। तो यूँ हम एक दिन एक चाय पे इकट्ठे हुए, हम लोगों ने सोचा कि अफसाना इसको कैसे हम आगे बढ़ाएं। देखिए अफसाना, मेरे सारे साथी, मेरे सारे दोस्त इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि अफसाना एक मुकम्मल आर्ट है। उस आर्ट को, उसको लिखना कोई आसान बात नहीं है। ठीक है, ज़रा सी बात के अफसाने बन गए। तो अफसाना जो है मुकम्मल आर्ट है। और ज़रा सी बात क्या होती है, ये हमारे वो एहसासात लतीफ़ होते हैं जिनको हम कह नहीं सकते। बात देखें, इंसान ज़िंदगी जब गुजारता है तो उसका वास्ता जो है जज्बात, एहसासात, महसूसात के साथ होता है, वो उनके साथ ज़िंदगी गुजारता है। किसी जगह पे कदगन होती है कि आपने अपने एहसासात नहीं लिखने, अपने जज्बात नहीं लिखने, अपने महसूसात नहीं लिखने, तो फिर अफसाना निगार उसको बड़े खूबसूरत पैराहे में मलफूफ करके एक कहानी बयान कर देता है। और जब वो लोग पढ़ते हैं तो कहते हैं ये तो मेरी बात थी। तो वो आप ही की बात, ये सब अफसाना निगार लिखते हैं। कभी कभी सफाकियत लिखते हैं, कभी कभी ज़िंदगी का दुख लिखते हैं। और ये बड़े हसास लोग होते हैं जो कि अपना नहीं बल्कि आपके महसूसात, आपके एहसासात, आपके जज्बात लिखते हैं। बातें तो बहुत होंगी कि वो कैसे लिखते हैं, क्या लिखते हैं। इसीलिए हमने यहाँ पे ये जो अफसाना कॉन्फ्रेंस है, इसका मकसद भी यही है कि ना सिर्फ अफसाना निगार इकट्ठे हों, बल्कि वो कैसा लिख रहे हैं इसका भी मुहासबा हो। हमने जब ये इसका इनेकाद किया महफिल का कि अफसाना कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए और हमारे अफसाना निगार कैसा लिख रहे हैं इस पर भी बात होनी चाहिए, तो फिर हमारे साथ जुड़े हमारे असातिज़ा, यूनिवर्सिटीज़ के, कॉलेजेस के दानिश्वर हमारे साथ जुड़े, हमारे मोहतरम, हमारे सीनियर्स हमारे साथ जुड़े। और सबसे पहले जो मुझे हौसला मिला वो सहर अंसारी साहब से मिला। उन्होंने कहा कि ये बहुत बड़ा काम है, तुम ज़रूर करो। और डे 1 से सहर साहब हमारे साथ हैं। हमारे, चाहे हमारी अदबी नशिस्तें हों, चाहे हमारे अफसाने की छोटी सी नशिस्त हो या कोई बहुत बड़ा फोरम हो, मैंने जब सहर साहब से को इनवाइट किया, सहर साहब आए, उसके लिए मैं दिल की गहराइयों से उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। इसी तरह हमारी जब पहली कॉन्फ्रेंस हुई तो उसका कलीदी खुतबा एक साहब ने पढ़ा था, उनका नाम मैं अभी आपको थोड़ी देर में बता दूंगी। लेकिन दूसरी कॉन्फ्रेंस से हमारा खुतबा मुसलसल यूनिवर्सिटी उर्दू वफा की और कराची यूनिवर्सिटी की उर्दू डिपार्टमेंट की तहमीना अब्बास साहिबा पढ़ रही हूँ, और उनके लिए भी, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। पहली कॉन्फ्रेंस का, दूसरी का भी उन्होंने पढ़ा, तीसरी का भी पढ़ा, और आज इंशाअल्लाह ये चौथी कॉन्फ्रेंस आपके सामने जा रही है। तो हमने इसके लिए भी उन्हीं को दावत दी और उन्होंने बड़ी खुश दिली से इसको कबूल किया। इसी तरह हमारे जो ये कॉन्फ्रेंस हम करेंगे इसमें मुख्तलिफ सेगमेंट्स हैं। अफसाने के रुझानात पे बात करेंगे, अफसाने के इर्तिका पे बात करेंगे, हम समाज पे बात करेंगे, हम आपसी रवैयों की बात करेंगे। हम एक हमारा सेगमेंट है इखलाकी गिरावट और अदम इस्तेहकाम का माशरा और अदीब की ज़िम्मेदारी। हम अदीब को उसकी ज़िम्मेदारी याद दिलाएंगे। हम और हमारे साथ जो हमारे दोस्त हैं वो गुफ्तगू करेंगे, अदीब को अदीब की ज़िम्मेदारी याद दिलाएंगे, और इसके साथ साथ अदीब की ज़िम्मेदारी की हदूद व क़यूद भी बताएंगे। यहाँ पे अदीब पे भी बड़ा एक उसके लिए भी एक मुश्किल मरहला आता है कि मैं लिखूँ तो किस हद तक जाऊँ और किस हद पे जाके मैं वापस आ जाऊँ, उसको अयां करूँ या छुपा लूँ। छुपा लूँ तो कोई बात ही नहीं है, अयां करूँ तो मेरे अल्फाज का चुनाव कैसा होना चाहिए, मुझ पे कोई कदगन तो नहीं लगेगी कि मैंने ऐसा लिख दिया या वैसा लिख दिया।
آپ ادیب کو بے ضرر تو سمجھتے ہیں، آپ ادیب کو کہتے ہیں کہ یہ لکھ رہا ہے، لیکن کوئی اس سے بھی تو پوچھے کہ وہ لکھتے ہوئے کن کن انگاروں پر چل رہا ہے۔ وہ ایک طرح سے دو دھاری تلوار پر چل رہا ہوتا ہے، ایک طرف اس کو اپنے آپ کو اپنا تجزیہ، اپنا مشاہدہ، اپنا علمیت بتانی ہوتی ہے، دوسری طرف اسے معاشرے کے سارے بیریئرز کا خیال رکھنا پڑتا ہے، اپنی تہذیب کا خیال رکھنا پڑتا ہے، اپنے سینئرز کے جو لکھ چکے ہیں اس چیز کا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ میں اب جو لکھ رہا ہوں کیا ان سے بہتر ہے یا نہیں۔ تو یہ ساری باتیں تھیں، اسی پر ہم نے اپنے سیگمنٹس تیار کیے۔ پھر ہمارے شاعر لوگ جو ہیں وہ مشاعرے بہت اچھی بات ہے، شاعری ایک ادب کی صنف ہے اور بہت اچھی ہمیں شاعری سننے کو ملتی ہے۔ ہمارے بہت سارے دوست یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، عاصم رمزی بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہم نے ان کو بھی ناراض نہیں کیا، ہم نے ایک سیگمنٹ بنایا ہے، اس کا عنوان ہے شاعری افسانے میں شاعری اور مصوری کا عکس۔ اس میں ہم افسانے کو شاعری اور مصوری کے امتزاج کے ساتھ دیکھیں گے۔ اسی طرح ہمارا جاسوسی ادب ہے جس پر کوئی کام نہیں ہو رہا تھا، بلکہ کچھ لوگ تو جاسوسی کے ساتھ ادب کا صیغہ بھی استعمال نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں جاسوسی کے ساتھ آپ، تو ایک ہمارا سیگمنٹ جاسوسی ادب کا بھی ہے، اس میں پاکستان میں جاسوسی ادب کے رجحانات اور اس کے اثرات دیکھے جائیں گے، اور وہ گفتگو کا سیشن بھی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ زندگی کا ایک بڑا ایک عجیب سا دور چل رہا ہے کہ ہر شخص کو جلدی ہے، ہر شخص کو ایسے لگتا ہے کہ کہیں جلدی ہے، اسے کہیں پہنچنا ہے، کہاں پہنچنا ہے یہ معلوم نہیں، اس کو بھی نہیں معلوم، ہمیں بھی نہیں معلوم، اور ہر شخص کہتے ہیں میں بہت مصروف ہوں، تو ایسے ادیب نے افسانے کی بجائے افسانچہ تخلیق کرنا شروع کر دیا۔ تو ہم نے اس صنف کو بھی نیگلیکٹ نہیں کیا، ایک سیشن ہمارے ہاں افسانچے کا بھی رکھا ہے ہم نے، آپ اس افسانچے کے سیگمنٹ میں افسانچے بھی سنیں گے اور افسانچہ نگاروں کی گفتگو بھی سنیں گے۔ اسی طرح ہمارے یہ سارے سیگمنٹس ہم نے تیار کیے، مکالماتی افسانے کا سیگمنٹ ہے کیونکہ سیکھو اور سکھاؤ ہمارا مین ایجنڈا ہے، ہم اپنی ہر نشست میں بھی یہ چیزیں رکھتے ہیں کہ ہم کچھ نہ کچھ سیکھ کے جائیں۔ تو اسی طرح مکالماتی افسانہ کیا ہوتا ہے اور وہ کیسے لکھا جاتا ہے، آپ کو اس کانفرنس میں وہ بھی سننے کو ملے گا، مکالماتی افسانہ بھی سننے کو ملے گا۔ اسی طرح ہمارے کچھ اور سیگمنٹس ہیں جس میں گفتگو بھی ہے، موبائل سے بھی ہے، آپ سب لوگ بھی شامل ہوں گے، ہم لوگ بھی شامل ہوں گے، ہمارے افسانہ نگار بھی شامل ہوں گے، اور ان بہت ساری باتوں کے بعد کچھ باتیں آپ کو لگے گا کہ پھر بھی رہ گئی، وہ جو کہانی رہ جاتی ہے، وہ جو باتیں رہ جاتی ہیں، وہی ہمیں اگلے قدم کی طرف، اگلی منزل کی طرف کہتی ہیں کہ تم نے ایک قدم اور اٹھانا ہے، جو پیچھے چیزیں رہ گئی ہیں ان کو پورا کرنا ہے۔ تو اس کانفرنس کو آپ سب لوگوں کا تعاون، آپ سب لوگوں کی آمد، آپ سب لوگوں کا پارٹیسپیشن کامیاب بنائے گا، اور جو چیزیں رہ گئی ہیں ان کی نشاندہی آپ بھی کیجیے، میری نظر میں بھی ہیں، کچھ ہمارے سینئرز بھی کہیں گے، اور ہم اگلی انشاءاللہ جب 5ویں کانفرنس کریں گے تو اس میں بھی بہت ساری چیزوں کا احاطہ کریں گے۔ تو میں